कुछ लोग इसको यानी पानी की कमी को जो बड़ी बेसिक ज़रूरत है इंसान की उसको एक्सप्लॉइट करने की उस पर सियासत करने की कोशिश करते हैं। यार पानी पे सियासत ना करें, सियासत के लिए और भी बहुत सी चीज़ें पड़ी हैं। इंशाल्लाह मुकाबला करेंगे पीटीआई वाले, पीटीआई के एमपीएस, पीटीआई के एमएनएस, पीटीआई का एक एक जवान, एक एक लीडर इंशाल्लाह साबका दौर के चोरों से भी मुकाबला करेंगे, लुटेरों से भी मुकाबला करेंगे, डाकुओं से भी मुकाबला करेंगे। मैदान जब सजेगा तो इंशाल्लाह मुकाबला भी करेंगे, लेकिन पानी सबकी ज़रूरत है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मेरी तरफ से तमाम एहलियान मानसरा को, पीटीआई मानसरा को, तमाम दोस्त अहबाब को अस्सलाम वालेकुम। मेरे आज के इस ब्रीफिंग का मकसद ये है कि मुझे एक ज़िम्मेदारी सौंपी गई एमपीए बाबर सलीम खान की तरफ से कि आप ये पब्लिक हेल्थ और वाटर सप्लाई स्कीम्स और जो हमारा मेगा ग्रेविटी फ्लो स्कीम है उसके आप फोकल पर्सन है, तो मैं चाहता हूँ कि मैं थोड़ी ब्रीफिंग थोड़ा सा लोगों को बताएं कि हमने क्या काम अभी तक किए और जो पाइपलाइन में और हमारे फ्यूचर प्लान्स क्या हैं। इस सिलसिले में मैं थोड़ी सी बात करना चाहता हूँ। मैं सीआईडी न्यूज़ का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने मुझे ये अपॉर्चुनिटी दी कि मैं आपसे बात कर सकूँ। सबसे पहले इस तरह है जी कि जैसे आप सबको पता है मानसरा में पानी का मसला हमेशा से है, बड़ा मुश्किल है। पिछले 30 साल से अगर मैं कहूँ तो कम नहीं होगा। हम छोटे थे तब भी ये पानी का मसला होता था, तो उसके लिए सबको एफर्ट्स करनी चाहिए थी। अनफॉर्चुनेटली हमारे कुछ नुमाइंदों ने किया भी और कुछ ने उस तरह नहीं कर सके जिस तरह करने का हक था। तो मैं पीटीआई गवर्नमेंट के हवाले से बात करूंगा, मैं बाबर सलीम स्वाति के हवाले से बात करूंगा कि इसने कुछ जो चीज़ें की वो कम से कम पब्लिक को भी पता हो, पीके 31 के अवाम को भी पता हो और हमारे दोस्तों को भी पता हो कि हम क्या करना चाह रहे हैं और क्या किया अभी तक इस पीके 31 और मानसरा सिटी के पानी के लिए। सबसे पहले आपके नोटिस में ये लाऊं कि चरनी पे 4 करोड़ रुपए की स्कीम जो है वो ज़ेर तामीर है। और ख़ुशी की बात यह है कि इस बजट में केपी गवर्नमेंट में जितने भी स्कीमें ऑन गोइंग थी या नहीं हैं, तमाम डेवलपमेंट फ़ंड को फुली फंडेड कर दिया। तो वो एक बड़ी खुशाइन बात है कि पहले तो ये होता था कि 10% रिलीज़ हो जाते थे, फिर ठेकेदार को पैसे नहीं मिलते थे, फिर उसको फुली फंडेड करने के लिए एमपीएस को बड़ी मेहनत करनी पड़ती थी, बड़े चक्कर लगाने पड़ते थे फाइनेंस वालों के साथ साथ। लेकिन वो फुली फंडेड होगी, वो चल रहा है और उससे ये जामे मस्जिद तक का ये तमाम एरिया चढ़नी जांबाज कॉलोनी समेत ये सारा कवर हो जाएगा। इस पे काम चल रहा है। दूसरा वो एक शेलिया वाटर सप्लाई स्कीम थी, वहाँ पर एक वेल है, उसकी एक्सटेंशन के लिए 1 करोड़ रुपया रखा। ये जो चेन्नई वाला मैं कह रहा हूँ ये 4 करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट है। और ये शेलिया की जो स्कीम है जो ट्यूबवेल वाली, उसके लिए 1 करोड़ रुपया रखा। उसकी मज़ीद एक्सटेंशन के लिए वो सफ्तर रोड और ये सारा एरिया तक, वो चिट्टी टेरी से सफ्तर रोड और ये सारा एरिया भी इससे कवर हो रहा है, उसके लिए ये पैसे रखे हैं, वो भी तकरीबन मुकम्मल है। और ये जो है पोठा कट्ठा से एक ट्यूबवेल है, उसके लिए 1 करोड़ 80 लाख रुपए रख लिए गए, वो काम लगा हुआ है। वो भी इंशाल्लाह उससे ये जो कॉमर्स कॉलेज और ये जो नीला ढब नंबर 1 दरमिया माला नीला, ये सारा एरिया उससे कवर होता है। 1 करोड़ 80 लाख रुपया उसके लिए बाबर सलीम खान ने रखा है। फिर हमारी एक, क्योंकि जो हमारी ग्रेविटी फ्लो स्कीम की ग्रेविटी फ्लो का जो मेगा प्रोजेक्ट है उस पे जो नेस्पाक को हमने एज ए कंसल्टेंट हायर किया हुआ है, तो उन्होंने एक हमें रिपोर्ट दी, उन्होंने स्टडी किया है, इसको मानसरा सिटी को भी स्टडी किया है कि इस पे पानी का कितना मसला है, कितनी ज़रूरत है क्या। तो उन्होंने हमें ये बताया कि अगर ये जो रस्टेड पाइप हैं
तो जगह जगह से पाइप लाइनें फटी हुई हैं, वॉल्स लीक हैं, लोग टूटियाँ नहीं लगाते, वो जब पानी आता है वो ज़ाया हो जाता है। अगर इस लीकेज को और इस रस्टेड पाइप को हम चेंज कर लें तो 30% पानी हमारा जो है वो जो एग्जिस्ट कर रहा है, जो पहले से जा रहा है, वो बच जाएगा। तो उसको जहन में रखते हुए हमने रस्टेड पाइप के लिए 1 करोड़ रुपया, सिटी के जितने भी पाइप पुराने हैं, जंग आलूद हो गए, लीकेज है जिनमें, तो उनको ठीक करने के लिए 1 करोड़ रुपया रख लिया है और उसका काम इंशाल्लाह ये अभी शुरू हो जाएगा। और इसके अलावा तकरीबन जो इमरजेंसी में लोगों की ज़रूरत थी, जहाँ पानी का बहुत शदीद बुरहान था, तो उसके लिए तकरीबन 60 बोरिंग जो है बाबरहान ने दी है सिटी में। यानी ये तकरीबन 60 बोरिंग्स हैं, जिनमें से 40 कंप्लीट हो गई हैं और 20 जो है 20 उस पर काम लगा हुआ है। और इसके लिए हमारा फ्यूचर प्लान भी ये है कि अभी इमरजेंसी में, क्योंकि हमारा जो प्लान है कोटके डैम वाला, ग्रेविटी फ्लो वाला, वो टाइम कंज्यूमिंग सारे प्रोजेक्ट्स हैं, तो इमरजेंसी में अभी ये प्लान ये हुआ, डिसाइड ये हुआ, जो वो बाबरहान जब इंशाल्लाह आपसे बात करेंगे अपनी पब्लिक से तो वो उसको थोड़ा सा ब्रीफिंग भी देंगे कि प्लान ये हुआ है कि इमरजेंसी में हम फौरी जो काम कर सकते हैं लोगों को रिलीफ देने के लिए, वो बोरिंग के ज़रिए ही जो फ़ौरन बन भी जाती है, तैयार भी हो जाती है, मशीन भी आ जाती है। तो उसके लिए अभी उस पर डिसाइड नहीं हुआ कितने पैसे रखेंगे, लेकिन हमने आपस में जो बात की थी कि अगर 3 से 4 करोड़ रुपया आप इसमें रखें तो सिटी में जहाँ ज़्यादा शदीद, किसी के घर 10 दिन पानी नहीं आ रहा, किसी के घर 5 दिन पानी नहीं आ रहा, ऊपर से मौसम भी ऐसा है, वाटर लेवल ऑटोमेटिकली कम भी हो गया है जिसकी वजह से पानी कम भी हुआ है। तो इस तरह करें कि ये जो आप 3-4 करोड़ रुपये के सिटी में जहाँ ज़्यादा इशू है तो वहाँ पर लोगों को बोरिंग दें, बोरिंग वेल दें, तो उसमें मशीनें मिसाइल लगा कर दें, कहा कि एक महला, छोटा छोटा महला, गलियाँ 1-2, ये तो कम अज़ कम फौरी तौर पर इनको रिलीफ मिले। ये इंशाल्लाह प्लान है फ्यूचर के लिए हमारा। फिर आपको मैं एक और चीज़ बताना चाहता हूँ कि वो जो ठंडी खुई का कोई शेलो वेल था, सरदार जूर साहब ने उसको बनाया था, उसका कोई इशू था, अभी तक चली नहीं थी, तो उसके लिए उसका ट्रांसफार्मर और उसकी कुछ लाइनें रहती थी, क्योंकि उस वक्त वो इशू था, फुली फंडेड तो नहीं थी वो स्कीम भी, तो उसके पैसे रुक गए थे, तो उसके लिए भी पैसे रख के तो उसको कंप्लीट करके इंशाल्लाह वो भी उनके पिछले MPA साहब का जो हमें कोई वाइड स्कीम मिली है पानी के लिए, तो उसको कंप्लीट करके उसके ट्रांसफार्मर भी लगवा रहे हैं कुछ दिनों में, ताकि उससे भी कुछ लोगों को रिलीफ मिल जाए। और 2 चीज़ें जो मैं ख़ास तौर पर डिस्कस करना चाहता हूँ, जो हमारा की फीचर है पानी के हवाले से, क्योंकि ये पानी का मसला ना बोरिंग से हल होगा, ना रस्टेड पाइप से हल होगा। इसके लिए हमें पानी का बड़ा सोर्स चाहिए और पानी की बड़ी स्कीम चाहिए, जिस पे टाइम भी लगेगा, जिस पे पैसा भी लगेगा, लेकिन अगले 50-100 साल के लिए अगर हमने अपने शहर को, जिसमें हम कहते हैं ना साझा मानसरा, तो ये साझा मानसरा है, इसमें पखल के लोग भी आबाद हैं, इसमें बालाकोट के लोग भी आबाद हैं, इसमें हर जगह के लोग आबाद हैं। तो अगर परमानेंटली इसको हल करना है तो उसके लिए हमारे पास 2 स्कीम है। एक जो जल्द कंप्लीट हो सकती है वो ये कि कोटके डैम जो अभी तकरीबन 70% अपनी तकनीक को पहुंच गया है, उससे हमें 8 क्यूसेक पानी मिलना है। क्योंकि जब उन्होंने काम शुरू किया तो प्रोजेक्ट डायरेक्टर के साथ मीटिंग्स की MPA साहब ने की और उन्हें इस बात पर कायल किया कि आप डैम इरिगेशन पर्पस के लिए बना रहे हैं, लेकिन इसमें हमें कुछ पानी दें जो हम शहर की ज़रूरियात के लिए इस्तेमाल कर सकें। तो उनके साथ मीटिंग्स कामयाब हुई, उन्होंने हमें प्रॉमिस किया, बल्कि वो रिटर्न उसमें सारा आ गया, तो उन्होंने 8 क्यूसेक पानी तकरीबन हमें देना फिर एग्री हैं। और उनकी जो कंप्लीट हो गया है डैम जितना, तो हम उस हाइट पर, उस लेवल पर पहुंच गए हैं जिधर से उन्होंने हमें पानी देना है।
وہ ہمیں وال کے ذریعے پانی دیں گے، اس کے آگے اس کو لانا اور بچھانا وہ ہماری اپنی ذمہ داری ہے۔ اس کے لیے ہم نے جو پلان بنایا تھا کہ پبلک ہیلتھ کے ساتھ ڈسکس کر کے پبلک ہیلتھ نے جو اے ڈی پی بنائی اور پلان بنایا، وہ کافی کاسٹلی اور بڑی کمپلیکیٹڈ اور بڑا لمبا، وہ ایک الگ سے ایک میگا پروجیکٹ بنتا ہے۔ یعنی ادھر سے اگر ہم 18 انچ کی لائن لائیں اور نئے سورسز بنائیں اور نئی پائپ لائنیں بچھائیں تو ایک تو وہ ٹائم کنزیومنگ ہے، دوسرا وہ کم از کم 60 کروڑ کے قریب اس کا کاسٹ پہنچتی ہے۔ تو اس کے لیے ہم نے یہ کیا ہے کہ جو پہلے سے ایگزسٹنگ لائنز ہیں، ٹی ایم اے سے جو اچھڑ نالا سے جو پانی آ رہا ہے، پہلے سے ہمارا سرکٹ ہاؤس کے پیچھے سورس ہے، اس کے علاوہ سپلائی موڑ میں ہمارے جو ہمارا کیا کہتے ہیں اسٹوریج ہے، اور اس طرح سرکٹ ہاؤس کے پیچھے اسٹوریج ہے۔ تو ان اسٹوریج میں جو لائنز آ رہی ہیں 12 انچ کی، اس کو ہم اس پانی کے ساتھ اٹیچ کر لیں جو ہمیں کوٹکے ڈیم سے مل رہا ہے۔ تو یہ وہ کام ہے جو فوری طور پر ہم کر سکتے ہیں۔ فوری سے مراد 1-2 دن نہیں، فوری سے مراد پھر بھی 2, 4, 5, 6 مہینے ہیں، کیونکہ وہ بڑی لائنز ہیں ان کے ساتھ۔ اور اس میں تھوڑا سا ایشو ہمیں یہ آ رہا ہے کہ جو ہمارا سی لیول ہے کوٹکے ڈیم کا اور ہمارا سٹی کا اتنا زیادہ فرق نہیں ہے۔ اس کے لیے راستے میں ہمیں کوئی پمپنگ اسٹیشن بنانا پڑے گا، اس پہ کچھ پیسے لگ جائیں گے، وہ ایشو نہیں ہے انشاءاللہ۔ اگر پمپنگ کے لیے ہمیں 1-2 کروڑ روپیہ 1.5 کروڑ روپیہ ایکسٹرا بھی خرچ کرنا پڑتا ہے ایگزسٹنگ لائن کے ساتھ، تو یہ انشاءاللہ اس پہ پوری ایک پلان، ایک پورا ڈیزائن پچھلے دنوں ایم پی اے صاحب کی اور ڈی سی صاحب کی اور پبلک ہیلتھ اور ٹی ایم اے، یہ ہم سب کی ایک کمبائن میٹنگ بھی ہوئی تھی، اس میں بھی یہ چیز ڈسکس کی گئی، اس کے لیے ایک ڈیزائن بھی بنایا گیا ہے۔ تو اس پہ ہم انشاءاللہ ہمارا پلان یہ ہے کہ جو ہم سب سے جلدی پانی لا سکتے ہیں وہ کوٹکے ڈیم والا ہے، اس کو ہم ایگزسٹنگ لائنز کے ساتھ تھرو کریں گے۔ جہاں سے پمپنگ کی ضرورت پڑی، گریوٹی سے کام نہ چلتا ہوا، تو ہم اس کو ایکسٹرا پمپنگ اس کے ساتھ لگا کر یہ سٹوریج بنا کر، یہ وہ شارٹ ٹرم اور جو ہمارا پلان ہے، اور انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ اللہ پاک اس میں ہمیں کامیاب کرے گا۔ ہم نے یہ پلاننگ مکمل کر لی ہے، اس کی ڈیزائننگ بھی مکمل کر لی ہے، تو یہ انشاءاللہ جلدی آپ کو اس کی خوشخبری دیں گے۔ اور آخر میں ذکر کر دوں اس کا جو گریوٹی فلو اسکیم ہے، اس کے لیے سب سے پہلے میں سی ایم صاحب کا، ہمارے کے پی کے وزیر اعلیٰ صاحب کا شکر گزار ہوں، اور انہوں نے بڑی دلچسپی کے ساتھ اور ہمارے ایم پی اے صاحب کی بات کو سنا اور اس کو بڑا وزن دیا، کیونکہ یہ اسکیم پہلے بھی ڈسکس ہوتی رہی ہے، لیکن اس کے لیے فنڈ کوئی نہیں لا سکا۔ کوئی کہہ رہا تھا کہ ہم 2 میل سے لائیں گے، کوئی کہہ رہا تھا کہاں سے لائیں گے، کوئی کہتا تھا کہاں سے لائیں گے، لیکن اس پہ یہ فنڈ کوئی نہیں لا سکا، زبانی کلامی باتیں تھیں۔ تو اس کے لیے انشاءاللہ فنڈنگ ہو گئی ہے، اور نیس پاک ہمارا کنسلٹنٹ ہے، اس کی اسٹڈی جاری ہے۔ یہ انیشیل کاسٹ اس کی تقریباً 6.5 ارب روپے بنتی ہے۔ یہ پانی آئے گا اس طرف پارس کے سامنے ایک ایریا ہے، اس کو کہتے ہیں سچا ندی، وہاں سے بڑا زبردست پانی ہے، بڑا زبردست سورس ہے۔ سردیوں میں بھی وہ پانی اتنا کم نہیں ہوتا، اور کنسلٹنٹس کی رپورٹ کے مطابق وہ اتنا انف ہے کہ ہم تقریباً 1.5 سے 1.25 لاکھ کی آبادی کو اس سے مستفید ہو سکتی ہے۔ اور اس کے لیے ڈیزائننگ بھی ساری تیار کر دی ہے، کنسلٹنٹس کی رپورٹ بھی تیار ہے، لیکن وہ ایک لانگ ٹرم ہمارا پلان ہے، وہ ایک لانگ ٹرم، اس کا تعلق سیاست سے زیادہ انسانیت سے، انسانی ہمدردی سے، اور وہ ضرورت سے، انسانی ضرورت سے، کیونکہ یہ بنیادی ضرورت ہے پانی کی۔ تو وہ اسکیم، اس پہ چاہے 2 سال لگیں گے، 4 سال لگیں گے، 5 سال لگیں، لیکن وہ جب کمپلیٹ ہوگی تو انشاءاللہ مانسرا شہر اور اس کے گرد و نواح کا جو مین ایشو ہے پانی کا، وہ اگلے انشاءاللہ 50-100 سالوں کے لیے کور ہو جائے گا۔ اس پہ ہم بڑی تیزی سے کام کر رہے ہیں، اور کچھ لوگ اس کو، یعنی پانی کی کمی کو، جو بڑی بیسک ضرورت ہے انسان کی، اس
کو ایکسپلائٹ کرنے کی، اس پہ سیاست کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یار پانی پہ سیاست نہ کریں. سیاست کے لیے اور بھی بہت سی چیزیں پڑی ہیں. انشاءاللہ مقابلہ کریں گے پی ٹی آئی والے، پی ٹی آئی کے ایم پی ایز، پی ٹی آئی کے ایم این ایز، پی ٹی آئی کا ایک ایک جوان، ایک ایک لیڈر. انشاءاللہ سابقہ دور کے چوروں سے بھی مقابلہ کریں گے، لوٹیروں سے بھی مقابلہ کریں گے، ڈاکوؤں سے بھی مقابلہ کریں گے. میدان جب سجے گا تو انشاءاللہ مقابلہ بھی کریں گے. لیکن پانی سب کی ضرورت ہے، اور اس میں جتنی بھی لوگوں کی کوئی احتجاج کرے، کوئی ڈیمانڈ کرے، تو ہم بھی اس سے اتنے ہی متفق ہیں اور اس کی اتنی ہی حمایت کرتے ہیں جتنی کہ وہ خود کرتا ہے. اور انشاءاللہ یہ چند چیزیں تھیں جو میں بتانا چاہ رہا تھا، جو ہمارے اینڈ سے ہو رہی ہیں، جو گورنمنٹ کی اینڈ سے ہو رہی ہیں. اور انشاءاللہ امید ہے آپ کو اس کی سمجھ آ گئی ہوگی. تو ان چیزوں کو سب نے مل جل کر ٹھیک کرنا ہے. اور کسی بھی کے پاس بھی کوئی سجیشن ہے، کسی کے پاس بھی کوئی سجیشن ہے کہ ان چیزوں کو، اس پانی کے مسئلے کو ہم فوری طور پر ایسے حل کر سکتے ہیں، بالکل اس کو چاہیے وہ ہمیں بتائے، وہ اپنے نمائندوں کو بتائے. تو اس پہ جتنا بھی کوئی اس کو ویلکم کیا جائے گا. اور جو بھی ڈویبل چیز ہوگی، جو کر سکتے ہیں، جو فزیکلی پاسبل ہے، تو انشاءاللہ اس کے لیے یہ پی کے 31 کے ایم پی اے صاحب، بابر سلیم خان، میں، ہماری ساری ٹیم اس کے لیے بالکل کام کریں گے، اس کے لیے فنڈنگ لائیں گے، اور انشاءاللہ اس کو ہم ایگزیکیوٹ کرنے کی کوشش کریں گے. یو آر آل ویلکم. کوئی بھی تجویز ہے، کوئی بھی دینا چاہے. آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ کا اتنا سارا ٹائم لیا. ناصر صاحب کا بہت بہت شکریہ. CID نیوز کا بہت بہت شکریہ. السلام.